अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, लाखों करोड़ों दुरूद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर जो मेरे आपके और तमाम मुसलमानों के आका हैं। दोस्तों, मैं हूँ मोहम्मद असलम होकर आपकी खिदमत में हाज़िर एक नई ब्लॉग के साथ। दोस्तों, 19वीं सदी में जब बरे सगीर पे ब्रिटिश सरकार की हुकूमत थी तो कराची में एक अफसर था, तैनात था, जिसका नाम था चार्ल्स नेपियर। कराची में इसके नाम का एक रोड भी है। इसने कुछ काम भी करवाए, मतलब काफ़ी करवाए। ज़ाहिर उनकी ज़रूरतें थी अंग्रेज़ की, ब्रिटिश सरकार की। उसने अपने फ़ायदे के लिए, अपने नाम के लिए या बहरहाल अपने मफादात के लिए वो काम करवाए। उसने कोई आम आवाम के फ़ायदे के लिए काम नहीं करवाए थे। बहरकैफ ये एक अलग बात है। चार्ल्स नेपियर ने एक बात कही थी। उसने कहा था किसी भी कौम पर हुकूमत करने का बेहतरीन तरीका ये है कि उस कौम पर बेदर्दी से जुल्म किया जाए और उस कौम को इतना डराया जाए, इतना खौफज़दा किया जाए कि वो सोचने की सलाहियत ही खो बैठे। हमारे मौजूदा हुक्मरान पता नहीं, यकीनन नहीं, इन्होंने चार्ल्स नेपियर की ये बात नहीं कहीं पढ़ी सुनी होगी। अलबत्ता ये ज़रूर है कि ये हुक्मरान उसकी इस बात पर मुकम्मल अमल करते हुए नज़र आते हैं कि बेहतरीन हुकूमत करने का तरीका ये है कि कौम पर बदतरीन जुल्म किया जाए, इतना डराया जाए, इतना खौफज़दा किया जाए कि वो कौम सोचने समझने की सलाहियत ही खो बैठे। आज क्या हो रहा है? पूरे मुल्क में बेशुमार मसाइल ऐसे हैं कि हर मसला अपनी जगह गंभीर सूरत अख्तियार किए हुए। मुल्क में अगरचे पहले ही बेरोज़गारी बढ़ती जा रही है, मज़ीद सितम यह है कि मौजूदा हुकूमत बड़ी तेज़ी से निजकारी के अमल पैरा है और बड़े फ़ख्रिया लहजे में कहते हैं, बड़े फ़ख्रिया अंदाज में कहते हैं कि जून तक PIA को फ़रोख्त कर दिया जाएगा हर हाल में। ये कौम के खून पसीने की कमाई से बने हुए अदारे हैं। इनको इस तरह जान छुड़ाना इनसे क्या कोई दानिशमंदी है? पहले भी सन 90 के आसपास 1990 में जब निजकारी का अमल शुरू किया गया नवाज़ हुकूमत के दौर में, नवाज शरीफ का बतौर वज़ीर-ए-आज़म वो पहला दौर था, तो मौक़िफ़ ये अख्तियार किया गया कि ये अदारे बेचकर मुल्की कर्जा उतारा जाएगा, मुल्की कर्ज़े वापस किए जाएंगे। वो कर्ज़े तो क्या कहाँ अब उतारने थे, क्या वापस करने थे। इस वक्त $125 अरब का पाकिस्तान बैरूनी कर्ज़ों का मखलूज हो चुका है और मज़ीद हमें इस तरह खबर देते हैं कि जैसे कोई ये बहुत बड़ी खुशखबरी हो। कहते हैं जी IMF से बातचीत चल रही है, उम्मीद है हमें अगले माह हमारी बातचीत कामयाब होगी और हमें मज़ीद कर्ज़ा मिल जाएगा।
ساتھ میں یہ موجودہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب فرما رہے ہیں کہ IMF کا قرضہ جو ہے وہ کڑی شرائط پر ہے، یعنی ایک تو ظلم کر رہے ہیں، قرضہ لے رہے ہیں، دوسرا عوام کو خوف زدہ کر رہے ہیں کہ آپ وہ کڑی شرائط بھگتنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ دوستو، نجی کاری مسائل کا حل نہیں ہے۔ یہ عمل جو ہے نجی کاری کا، یہ سرمایہ داری کو فروغ دینے کا ایک عمل ہے۔ یہ مسائل کا حل نہیں بلکہ بہت سارے مسائل پیدا کرتا ہے، اور یہ پہلے ہی مسائل پیدا کر چکا ہے۔ جو ادارے بھی نجی کاری میں دیے گئے، وہ ریلوے کے 30 اسکول ہوں، حبیب بینک، مسلم بینک، UBL، کراچی الیکٹرک سپلائی کارپوریشن، اس نے بے روزگاری کو ہی جنم دیا۔ اسٹیل مل، ابھی تک اس کا فیصلہ نہیں ہوا ہماری معلومات کے مطابق، لیکن PI کے بعد یقیناً اسٹیل مل کو بھی نجی کاری کے ذریعے نجی ملکیت میں دے دیا جائے گا، لازمی بات ہے۔ اچھا، ایک بات اور بھی ہے، حکومتی پالیسی یہ ہوتی ہے سرمایہ داری نظام میں کسی بھی ادارے میں پہلے یونین کا خاتمہ کیا جائے، ورکروں کی چھانٹی کی جائے، اور پھر اس ادارے کی نجی کاری کر دی جائے۔ افسوس کے ساتھ مسلم لیگی حکومت جب بھی آتی ہے وہ اس پر ضرور عمل کرتی ہے۔ اب بے روزگاری کس طرح آتی ہے؟ صرف کراچی الیکٹرک سپلائی کارپوریشن سے یا KC کے نجی شعبہ میں دینے سے 4,500 ملازمین بے روزگار ہوئے تھے۔ ایسی سینکڑوں ادارے انہوں نے جو نجی اداروں نجی کاری عمل کے ذریعے نجی شعبے کو دیے، وہ تمام ہی محنت کشوں کے لیے اور اس ادارے کے عملے کے لیے نیک فعال ثابت نہیں ہوئے، بلکہ ورکروں کے لیے زہر قاتل ثابت ہوئے۔ اس نجی کاری کا ایک مقصد یہ بھی ہوتا ہے کہ عام ورکر جو ہے اس کو زیادہ سے زیادہ پرائیویٹ اداروں کے سپرد کر دیا جائے، ان کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیا جائے، اور اس سے ہوتا یہ کہ کوئی بھی ورکر کتنا ہی باصلاحیت کیوں نہ ہو، جو سہولیات اسے سرکاری ادارے میں حاصل ہوتی ہیں وہ پرائیویٹ ادارے میں حاصل نہیں رہتی، وہ تمام سہولیات اس سے لے لی جاتی ہیں۔ پرائیویٹ ادارہ یہ کرتا ہے، اکثر تو وہ ملازمین کو پکی ملازمت پہ نہیں رکھتا، وہ کوئی کتنا ہی برس کام کر لے اس ادارے میں، کوئی ورکر وہ ہمیشہ پکا نہیں ہوتا، وہ عارضی ملازم ہی شمار ہوتا ہے۔ اور اکثر یہ بھی ہو رہا ہے، اکثر کارخانوں میں، فیکٹریز میں، ملوں میں ٹھیکے داری نظام کے تحت کاروبار وہ مزدوری یا کام لیا جاتا ہے۔ یہ وہ چیز ہے جو ایک ورکر کے لیے ایک موت کا درجہ رکھتی ہے۔ یہ ایک ڈیلی ویجز، روزانہ اجرت پر کام کرنے والا مزدور جو ہے اس کے لیے بدترین ایک معاشی حالات پیدا کرتا ہے، تمام سہولیات سے محروم ہو جاتا ہے۔ دوستو،
हरफ आखिर ये है, किसी का कौल है कि या तो तमाम तर तशद्दुद मज़ालिम को बर्दाश्त करो, या फिर उस तशद्दुद और मज़ालिम के ख़िलाफ़ उठ खड़े हो और उस तशद्दुद और मज़ालिम को ख़त्म करने की ठानो और ख़त्म कर डालो। अब ये हमारे ऊपर है, हमारे पे डिपेंड करता है। हम इस सारे मज़ालिम को, इस सारे तशद्दुद को, जो हर तरह का तशद्दुद है, लाकानूनियत का है, मुआशी है, महंगाई है, दीगर तमाम जो है, बेरोज़गारी है, जहालत है, तालीम आम आदमी से छीन ली गई है, ये भी एजुकेशन का ही नतीजा है, उसी का करिश्मा है कि आम बंदे से तालीम जो है, आम आदमी के बच्चों से तालीम दूर कर दी गई है। चनाचे तमाम हालात में कौम से एक ही सवाल है, ये सब आपने बर्दाश्त करते रहना है या इस तमाम मज़ालिम और जबर को ख़त्म करने का अज़म करके मैदान में आना है, ये आपका फैसला होगा। दोस्तों, हमारी व्लॉग अगर पसंद आए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट्स कीजिए। अल्लाह मेरा आपका तमाम इंसानों का हामी और नासर हो, अपना और अपने आस पास के लोगों का, अपने मदद का ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।